बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिर्रब्बिलआलमीन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल्लिलआलमीन बादश खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। नादरीन प्रोग्राम फ़िक्र सुकून के साथ आपके सुकून की फ़िक्र लिए मैं हूँ आपका मेज़बान अज़र इकबाल साबरी। नादरीन हुज़ूर नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जिसने ये कहा जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदम मा हुआ अहलुहू तो 70 फरिश्ते 1000 दिन तक उसके लिए नेकियां लिखते रहते हैं। कितना खूबसूरत अमल, एक छोटी सी आयत तारीफ़ करना और उसके रब के रसूल की तारीफ़ करना, उस पर दुरूद सलाम पढ़ना। 70,000 फरिश्ते आपके लिए मेरे लिए 1000 दिन तक नेकियां लिखते रहते हैं। यकीनन हमें इसको अपनी ज़िंदगी में यकीनन शुमार करना चाहिए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दिन में कम से कम इस दुरूद शरीफ को एक बार, छोटी सी आयत है, इतना वक्त तो रब हमें अता करता ही है, हमें ज़रूर पढ़ लेना चाहिए अपनी फलाह के लिए। नाज़रीन मोहतरम, आज हम जो अमल आपको बताने जा रहे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसा अमल है जिसको सलातु तौबा का नाम दिया जाता है और बहुत खूबसूरत है। इंशाल्लाह जब आप सुनेंगे आपका दिल चाहेगा कि आप हर रात उठें, हर रात गिरेओजारी करें, अपने उस रब को मनाने की कोशिश करें जिसकी रहमत औजय कमाल पर रहती है, जो अपने गुनाहगार लोगों को बख्शने के लिए हर वक्त तैयार रहता है, ज़मानत के साथ हर वक्त तैयार रहता है, गारंटी के साथ हर वक्त तैयार रहता है। उसकी रहमत तो झूमती है, गुनहगार लोगों को तलाश करती है। है कोई जो अपनी आँखों में आंसू लिए, अपने दिल में शर्मसारी लिए और उसकी बारगाह में सजूद करने की इल्तिजा लिए, सुकून लिए, अपने जहन में सिर्फ अपने रब की कुर्बत लिए, मोहब्बत लिए उसकी बारगाह में झुकने वाला है। क्यों इकरार नहीं करते हम लोग अपने गुनाहों का, उन गुनाहों का जो हमसे सरज़द हो जाते हैं, क्यों इकरार नहीं करती? वो तलाश करता है, इकरार जुर्म करो, तारीफ़ करो, एतराफ़ करो इस बात का कि हम से गुनाह हुआ है, खुद बोलो अपने मुंह से। वो सिर्फ़ इसी लम्हे का इंतज़ार कर रहा होता है कि कब कोई शख्स मेरी बारगाह में आए, एतराफ़ जुर्म लेते हुए आए, मौला हम गुनाहगार हैं, हमें बख्श डाल, हम पे रहमत फरमा। सदका तुझे उस नबी का, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। वो तो तैयार है कि हमारे पास वक्त है कि हम अपनी दिन भर की मसरूफियात में से कोई लम्हा उसके लिए निकाल सकें, या रात की घड़ियों में से कोई पहर उसके लिए निकाल सकें, कुछ उसके लिए दुआ के लिए खड़े हो सकें, बरखसूस सजूद क़याम कर सकें, उस दो रकत नमाज का बंदोबस्त कर सकें। इंशाल्लाह मैं आपको एक ऐसी हदीस सुनाऊंगा इंशाल्लाह जिससे आप यकीनन हर रात उस अमल को करेंगे और अल्लाह यकीनन हम सब की दुआओं और मग़फ़िरत को सुनने वाला है। इससे पहले वो बात मुझे याद आ रही है कि एक अल्लाह के वली जब एक बाज़ार में खड़े थे और पूछा गया कि बाबा आज यहाँ पर क्यों खड़े हो, तो फरमाया कि मैं कोशिश कर रहा हूँ बंदों को मनाने की और रब के साथ मिलाने की, रब मान रहा है, बंदे नहीं मान रहे हैं। फिर जब उन्हीं को कब्रिस्तान के पास देखा गया, अर्ज की बाबा आज यहाँ पर क्या कर रहे हो, फरमाया आज मैं फिर कोशिश कर रहा हूँ रब और बंदों की सुलह करवाने की, पर अब बंदे मान रहे हैं वो रब नहीं मान रहा। तो बात इतनी सी है कि हमें अपनी ज़िंदगियों में कम से कम इतना वक्त निकाल कर, और ख़ास कर ये ज़ुलहज का महीना है, इस महीने तो रब की रहमत क्या हो जाए कमाल पर होती है। मैंने पिछले प्रोग्राम में बड़ी खूबसूरत हदीस आप तक पहुंचाई थी, पेश की थी कि इस 10 दिनों में जो भी शख्स कोई अमल करता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ बहुत मकबूल होता है, किसी अमल को अल्लाह इसके बराबर नहीं लाता है माशवा इस अमल के कि आपने अपना जानो माल उसकी राह में कुर्बान कर दिया, हत्ता के जिहाद भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। इसलिए हमें इस महीने में कम से कम अपनी तौबा का बंदोबस्त करना चाहिए और सलातुत तौबा के नाम से दो रकत ज़रूर पढ़नी चाहिए। नादरीन
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے پھر وہ اچھی طرح وضو کرے اور اٹھ کر دو رکعت نماز پڑھے پھر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ ضرور اسے معاف فرما دیتا ہے۔ پھر نبی کریم رؤف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ آل عمران کی اس آیت کو تلاوت فرمایا، اپنا فرمان بتانے کے بعد اپنے رب کا فرمان بتایا کہ یہ اس کا، میں قرآن شریف سے ترجمہ آپ کے لیے پیش کرتا ہوں، 135 نمبر سورۃ آل عمران کی اس آیت کا، القرآن میں یہ فرمایا جاتا ہے، یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر کوئی بھی بے حیائی کا کام کر بیٹھتے ہیں یا پھر کسی اور طرح اپنی جان پر ظلم کر گزرتے ہیں تو اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اس کے نتیجے میں اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور اللہ کے سوا بھی کوئی ہے جو ان کو معافی دے گا، اور یہ اپنے کیے پر جانتے بوجھتے اصرار نہیں کرتے ہیں، تو اس لیے ان کو چاہیے کہ اپنے رب کے حضور ضرور سجدہ ریزی کیا کریں، اپنے رب کے حضور سجدہ ریزی کرنے کے بعد اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کیا کریں۔ دو رکعت نماز صلاۃ التوبہ اپنے رب کے قریب لے جاتی ہے، اس کے قریب کرتے ہوئے گناہوں سے شرمساری کے لیے، وہ گناہ جو ہم سے سرزد ہوئے، مولا ہمیں مخلوق کی شرمساریوں سے بچائے رکھنا، اپنے نبی کے دامن میں چھپائے رکھنا، مولا ہمیں مخلوق کے آگے جو گناہ ہم سے سرزد ہوئے اس کی شرمساری سے بچا لینا، ہمیں آج بھی بچا لینا، روز محشر بھی بچا لینا جب تو لوگوں سے حساب لے گا۔ ناظرین محترم، اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا خود بھی یہ عمل ہوا کرتا، نماز صلاۃ التوبہ ادا کیا کرتے، رب کی بارگاہ میں زیادہ سے زیادہ توبہ کا حکم بھی ہمیں ملتا ہے فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اور ہمیں چاہیے کہ زندگی کے ہر لمحے، جس لمحے میں ہمیں توبہ کی توفیق ملے اللہ کے اذن سے، اور جب ہمیں وقت ملے اس صلاۃ التوبہ کو ادا کرنے کا، یقیناً ہمیں ضرور کرنا چاہیے۔ اور اگر کوئی شخص راتوں کو اٹھ کر وضو کرتے ہوئے اپنے رب کی بارگاہ میں گڑ گڑاتے ہوئے رب کا تصور کرتے ہوئے کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے، خود اس تصور میں گم ہوتے ہوئے اور تمام زندگی کے کاموں کو اپنے ذہن سے نکالتے ہوئے، تمام پریشانیوں کو نکالتے ہوئے، تمام چیزوں کو چھوڑتے ہوئے، تمام کاموں کو ذہن سے نکالتے ہوئے، ٹھیک ہے صبح اٹھیں گے دیکھیں گے کیا ہوتا ہے، مال و زر تجارت دینا اور رزق کی وسعت دینا، یہ جس نے ذمہ لیا ہے وہی اس کا مختار ہے، وہ ضرور دے گا یقیناً، لیکن اب وقت صرف اس کی بندگی کا ہے، اس کا حق ادا کرنے کا ہے۔ یقیناً ہمیں اپنے رب کا حق ادا کرنا چاہیے اسی کے لیے، کائنات کے ذروں میں دیکھیں، کائنات کے گوشے گوشے میں دیکھیں، خود اپنے آپ کو دیکھیں، کائنات میں جس طریقے سے آپ کو تخلیق کیا گیا، مجھے تخلیق کیا گیا، کیا اس طرح کا کوئی شخص آج تک کوئی ایک شخص بھی بنا پایا ہے؟ جب رب نے آنکھیں عطا کی، کان عطا کیے، اور اپنے سجود و قیام کے لیے پیشانی عطا فرمائی، اپنے ذکر کے لیے دل دیا، زبان عطا فرمائی، لاؤ کوئی ایسا کوئی شخص کوئی آج تک کسی کو کوئی تعمیر کر سکا ہے، کوئی بنا سکا ہے سوائے خالق کے؟ تو جب کوئی ایسا نہیں ہے، پھر وہی خالق ہے، وہی ہے جس کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے، وہی ہے جو قیامت کے دن آپ کا اور میرا حساب لینے والا ہے۔ اس لیے ہمیں زندگیوں کو خالص کر لینا چاہیے اور سکون کی طرف آنا چاہیے۔ جو لوگ اپنی زندگیوں کو خود خالص کر لیتے ہیں، اللہ سے سکون کی دعا کرتے ہیں، میرا مالک میرا مولا ان کو کسی کے آگے جھکنے نہیں دیتا، اسی کی پیشانی، بس میری پیشانی آپ کی پیشانی بنی میرے رب کے لیے ہے، اسی کے آگے سجود و قیام کریں، انشاءاللہ یقیناً آپ کی زندگیوں میں ضرور آسانیاں پیدا ہو جائیں گی۔ آپ انشاءاللہ ہمیں بھی میری فکر سکون کی ٹیم کے لیے ضرور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے ایک دن انشاءاللہ، جب آپ خود ذہنی سکون اور قلبی سکون میں مبتلا ہو جائیں گے۔ اجازت دیجیے فکر سکون کی ٹیم کے ساتھ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔